अस्सलाम वालेकुम। आज हमारी गुफ्तगू का मौजू है मतवाज़न ग़िज़ा और हमारी सेहत। इसकी मिसाल कुछ इस तरह से आप समझें कि जैसे एक गाड़ी है, उसमें पेट्रोल डालते हैं और वो चलती है। अब जब आप पेट्रोल पंप पे जाते हैं तो वहाँ आपको तरह तरह के मुख्तलिफ ब्रांड्स मिलते हैं पेट्रोल के। तो जब सबसे अच्छी किस्म का पेट्रोल आप डालते हैं, जैसे हाई ऑक्टेन वगैरह, तो उससे आपके जहन में यही बात आती है कि अब आपकी गाड़ी बग़ैर किसी रुकावट के अच्छी तरह से चलेगी। तो बस इसी चीज़ को जहन में रखते हुए आप समझें कि जो हम रोज़मर्रा ज़िंदगी में ग़िज़ा खाते हैं, अगर ये ग़िज़ा अच्छी क्वालिटी की होगी या ये बैलेंस तरीके से हम खाएंगे, मतलब जो हमारी रिक्वायरमेंट है, जो हमारी नीड है, उसके मुताबिक अगर हम चीज़ें खाएंगे तो वो हमें ज़्यादा फ़ायदा देंगी। तो हमारी आज की इस वीडियो को मुकम्मल देखिए ताकि आपको बहुत सारी चीज़ें जो आपके इल्म में हो भी सकती हैं, और लेकिन आपकी चूँकि प्रैक्टिस नहीं होती इसलिए जहन से निकल जाती हैं, तो उन सारी बातों का आपको सही तरह से अंदाज़ा हो सके। एक जानदार आगाज़ इस तरह से किया जा सकता है। क्या आप जानते हैं कि आपका जिस्म एक ऐसी मशीन है जो वही ईंधन इस्तेमाल करती है जो आप उसे खाने की सूरत में देते हैं। अगर ईंधन गलत हो तो मशीन जाम हो जाती है। आज हम एक ऐसी जादुई खुराक की बात करेंगे जो न सिर्फ आपको बीमारियों से बचाती है बल्कि आपकी उम्र में कई सालों का इजाफा कर सकती है। इसे हम मतवाज़न ग़िज़ा कहते हैं। आइए जानिए कि एक मुकम्मल प्लेट कैसी होनी चाहिए। यानी जब भी आप खाना खाएं तो इन चीज़ों का ख्याल रखें, और होम्योपैथी इसमें हमारी क्या मदद कर सकती है। इन सारे सवालात का जवाब इस वीडियो में मौजूद है। मतवाज़न ग़िज़ा के अज्जा और तनासब पे अगर हम गौर करें तो ये 6 से 7 अनासर हैं। एक मिसाली प्लेट में तनासब कुछ इस तरह से होगा। नंबर 1 है कार्बोहाइड्रेट्स, यानी ये कुल ग़िज़ा का 50 से 60% जिसमें गंदम, चावल, जौ वगैरह शामिल हैं, ये तवानाई का ज़रिया है। प्रोटीन, ये कुल ग़िज़ा का 15 से 20% होना चाहिए, जिसमें दालें, गोश्त, अंडे, मछली सब शामिल है। ये जिस्म की मुरम्मत और पट्ठों के लिए ज़रूरी हैं। अगर किसी को पट्ठों का दर्द होता है तो इसका मतलब है उसमें प्रोटीन की कमी है। चर्बी यानी फैट्स, कुल ग़िज़ा का 20 से 30% होना चाहिए, जिसमें जैतून का तेल, देसी घी, खुश्क मेवाजात वगैरह सब शामिल है। ये दिमागी सेहत और हार्मोन्स के लिए अहम है। मतलब ये है कि दिमागी कामों वालों को इसका ज़्यादा ख्याल करना चाहिए। फिर है विटामिन्स और मिनरल्स, क्योंकि फल और सब्जियां ये सब इसमें शामिल हैं। ये मुदाफ़ती निज़ाम को अच्छा करते हैं, यानी उसको तक़वियत देते हैं। पानी और फाइबर हाज़मे और डिहाइड्रेशन से बचाव के लिए ज़रूरी है। एक ख़ास तनासब की कमी, अगर हम ये बात करें कि अगर इस तनासब से कम या ज़्यादा हम ये डाइट लेंगे तो क्या होगा। सबसे पहले हम बात करते हैं ज़्यादती की सूरत। अगर ये जो परसेंटेज आपको बताइए उससे ज़्यादा हम लेंगे, कार्बोहाइड्रेट्स की ज़्यादती से ज़ियाबतीस और मोटापा होता है। प्रोटीन की ज़्यादती से यूरिक एसिड
بڑھتا ہے، ٹانگوں میں ایڑیوں میں درد شروع ہو جاتا ہے، گردوں کے امراض بڑھتے ہیں۔ چربی کی زیادتی سے کولیسٹرول بڑھتا ہے اور دل کی بیماریوں جنم لیتی ہیں۔ اور کمی کی اگر ہم بات کریں ان سے، تو وائٹامنس کی کمی سے قوت مدافعت کم ہوتی ہے، کمزوری اور بار بار انفیکشنز ہوتے ہیں اور بیماریاں منہ کھولتی ہیں۔ پروٹینز کی کمی سے پٹھے کمزور ہو جاتے ہیں اور بچوں کی نشو و نما رک جاتی ہے۔ کاربوہائیڈریٹس کی کمی سے جسمانی تھکن اور چکر آنے شروع ہو جاتے ہیں۔ تو اس طرح سے ہر چیز میزان میں اچھی لگتی ہے، نہ کم نہ زیادہ۔ اگر ہم ہومیوپیتھی کی بات کریں تو ہومیوپیتھک ادویات غذائی کمی پورا کر سکتی ہیں یا نہیں؟ تو ہومیوپیتھی میں ہم ایسی ادویات استعمال کرتے ہیں جو جسم میں ان اجزاء کی کمی کو دور کرنے میں مدد دیتی ہیں۔ 100% تو اس کے برابر نہیں، لیکن کافی حد تک یہ فائدہ ہوتا ہے۔ ایک دوا ہے جسے کہتے ہیں 5 فوزز، یہ 5 نمکیات کا ایک مجموعہ ہے جو جسم میں وائٹامنز اور منرلز کے جذب ہونے کے عمل کو تیز کرتا ہے اور اعصابی کمزوری دور کرتا ہے۔ ایک اور دوا ہے ہماری الفا کیو میں استعمال ہوتی ہے مدر ٹنکچر کے طور پہ، اسے قدرتی غذا کا خزانہ کہا جاتا ہے۔ یہ بھوک بڑھاتی ہے اور پروٹین کے ہضم ہونے میں مدد دیتی ہے۔ لیکٹین یہ فیٹس یعنی چربی کے میٹابولزم کو درست کرتی ہے اور خون کے سرخ خلیات بنانے میں مدد دیتی ہے۔ کلکیریا فوز ایک دوا ہے جو ہڈیوں کی مضبوطی اور کیلشیم کی کمی کے لیے لاجواب ہے۔ اب ہمیں کیا احتیاط برتنی چاہیے اپنی صحت کو برقرار رکھنے کے لیے؟ تو اس کے لیے ضروری ہے کہ کھانے سے آدھا گھنٹہ پہلے پانی پئیں، درمیان میں نہیں پینا چاہیے۔ سفید چینی اور میدا سے پرہیز کریں، یہ بہت ہی زہریلے ہیں صحت کے لیے۔ موسمی پھلوں کو ترجیح دیں۔ رات کا کھانا سونے سے کم از کم 3 گھنٹے پہلے کھائیں، یعنی اگر 7 بجے آپ نے کھانا کھایا تو 10 بجے آرام سے آپ سو سکتے ہیں۔ پانی کا استعمال بڑھائیں، دن میں کم از کم 8 سے 12 گلاس پانی کے ضرور پینے چاہیے۔ ہومیوپیتھک رہنمائی یعنی کہ ہاضمے کی خرابی یا میٹابولزم کو بہتر کرنے کے لیے ہمارے پاس کچھ ادویات ہیں جیسے نکس وومیکا اور لائکوپوڈیم۔ یہ اپنی علامات بتا کر کسی ڈاکٹر کے مشورے سے ضرور آپ لے سکتے ہیں۔ اس سے آپ کا کھانے پینے کے مسائل اور گیسٹرک کے مسائل حل ہو جائیں گے۔ یاد رکھیں، آپ کی صحت آپ کی پلیٹ میں چھپی ہے۔ اگر آپ اپنی غذا کو دوا نہیں بنائیں گے تو ایک دن آپ کو ادویات کو اپنی غذا بنانا پڑے گا، یعنی اتنی دوائیاں کھائیں گے کہ وہ غذا کے برابر ہو جائیں گی۔ ایک پروفیسر اور ڈاکٹر ہونے کے ناطے میرا یہ مشورہ ہے کہ قدرت کے قریب رہیں اور سادہ غذا اپنائیں۔ آپ کا جسم آپ کا شکریہ ادا کرے گا۔ اگر آپ کو میری یہ باتیں اچھی لگیں تو آپ میری ویڈیو کو اپنے عزیزوں میں شیئر کریں تاکہ دوسرے لوگوں کو بھی ان چیزوں کا، اس معلومات کا فائدہ ہو اور وہ اپنی صحت کو بہتر بنا سکیں۔ آپ
سے گزارش ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو نئی نئی ریسرچ اسی طرح سے ملتی رہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔